अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, एक महीने के अंदर अंदर पाकिस्तान की जुडिशरी से तीसरा इस्तीफा आ गया है। पहले 2 जजों ने सुप्रीम कोर्ट से इस्तीफा दिया था और अब एक जज ने लाहौर हाई कोर्ट से इस्तीफा दे दिया है। उनका नाम है जस्टिस शाहद जमील खान। उन्होंने 2029 के अंदर रिटायर्ड होना था और सीनियरिटी लिस्ट में उनका नाम 11वें नंबर पर था। लेकिन ये जो इस्तीफा इन्होंने दिया है, ये हमेशा हमेशा के लिए याद रखा जाएगा। बड़े जबरदस्त तरीके से और बड़े कमाल तरीके से उन्होंने ये इस्तीफा दिया है। अपने इस्तीफे के अंदर उन्होंने इलामा इकबाल के 4 इशार लिखे हैं और उन इशार को पढ़ के आपको ये पता लग जाएगा कि इस वक्त पाकिस्तान की अदालतों में बैठे वो जजेस जो इंसाफ करना चाहते हैं, उनके ऊपर किस किस्म का प्रेशर है या उनकी इस वक्त क्या सूरत हाल है। मैं वो चारों इशार आपके सामने रखने लगा हूं, लेकिन उससे कबल 2 लफ्जों का मतलब आपको समझा दूं जो उन्होंने अपने अशार के अंदर इस्तेमाल किया है। एक लफ्ज वो यूज करते हैं आजाद और दूसरा लफ्ज यूज करते हैं महकूम। आजाद यानी कि वो बंदा जो आजादाना फैसले करना चाहता है, जो किसी का प्रेशर बर्दाश्त नहीं करना चाहता, जो इस बात पर आमादा है कि अगर किसी ने मुझे प्रेशराइज करने की कोशिश की तो मैं अपने मनसब के ऊपर नहीं बैठूंगा, मैं इस्तीफा दूंगा और मैं चला जाऊंगा। बिल्कुल वही बात जो पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इब्राहिम खान ने कही थी कि अगर मैं इंसाफ नहीं कर सकता तो फिर बेहतर है कि मैं अपनी कुर्सी को छोड़ूं और यहां से चला जाऊं। तो उन्होंने 2 लफ्जों का यूज किया है, आजाद और महकूम। अब जरा उनके अशार की तरफ आते हैं। पहला शेर वो लिखते हैं कि आजाद की एक आन है, महकूम का 1 साल, किस दर्जा गरां सीर है महकूम के औकात। कहते हैं कि जो आजाद बंदा होता है ना, उसकी एक आन, उसका 1 मिनट या उसके चंद लम्हे एक महकूम बंदे के साल के ऊपर भी भारी होते हैं। अगले मिसरे में कहते हैं कि किस दर्जा गिना सीर है महकूम के औकात, कि जो महकूम बंदा होता है उसके औकात बड़े सीर होते हैं, बड़े आहिस्ता आहिस्ता चलते हैं। लेकिन आजाद बंदे के जो औकात हैं वो इस तरीके से नहीं चलते। अगर तशरीह में कोई थोड़ी बहुत ऊंच नीच हो जाए, कोई गलती हो जाए तो मुझे माफ कर दीजिएगा, लेकिन जिस तरीके से मुझे समझ आया है मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगले शेर में लिखते हैं कि आजाद का अंदेशा हकीकत से मुनव्वर, महकूम का अंदेशा गिरफ्तार खराफात। जो आजाद बंदा होता है ना, उसका अंदेशा हकीकत से मुनव्वर होता है, वो तारीख अंधेरों में नहीं होता। और जो महकूम होता है, जिसके ऊपर प्रेशर होता है, उसका अंदेशा गिरफ्तार खराफात होता है। उसको डर होता है ये ना हो जाए, वो ना हो जाए, ये ना किया तो वो आ जाएगा, ये ना किया तो वो आ जाएगा। तीसरे शेर में लिखते हैं कि महकूम को पीरों की करामात का सौदा है, बंदा आजाद खुद जिंदा करामात। ये बड़ा अहम शेर है और आखिरी तो इससे भी कमाल शेर है। इस शेर का मतलब ये है कि जो महकूम बंदा होता है, जिसको ऊपर प्रेशर होता है, उसको पीरों की करामात यानी कि वो डिपेंड कर रहा होता है कि किसी तरफ से कुछ हो जाए, मुझे कुछ ना करना पड़े, मैं बच जाऊं, मैं निकल जाऊं, किसी और के ऊपर नाम आ जाए। इसका ये मतलब आज के हालात की मुनासबत से बनता है। और जो आजाद बंदा होता है वो खुद जिंदा करामात होता है, वो किसी के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा होता। और आखिरी शेर जो उन्होंने लिखा, कमाल का शेर है तो ये डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का शेर। असल में कमाल तो उनका है, शायर मशरक का, जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा। अल्लाह करे कि उनका ख्वाब अल्लाह अपने फजल और करम से इस सरजमीन के ऊपर बिल्कुल सही तरीके से पूरा कर दे। जो आखिरी शेर है वो जरा सुनिएगा। कहते हैं कि इकबाल यहाँ नाम ना ले इल्मो खुदी का, मौजू नहीं मकतब के लिए ऐसे मकालात। इकबाल यहाँ पे इल्म खुदी का नाम ना ले, यहाँ पर खुददारी की बात ना कर, यहाँ पर हकीकी आजादी की बात ना कर, क्योंकि मकतब के लिए ऐसे मकालात मौजू नहीं है। ये शेर उस जमाने में देखें तो उस जमाने में मकतब थे, उस वक्त के स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, ठीक है। और आज के जमाने में अगर देखें तो एक जज लिख रहा है, एक जज लिख रहा है तो इसका मतलब है कि मौजू नहीं मकतब के लिए ऐसे मकालात, यानी कि आजादी की खुदी की बात करना ये इस वक्त मौजू नहीं है। तो ये एक जज ने 4 अशार लिखे हैं अपने इस्तीफे के अंदर। ये इस्तीफा पाकिस्तान की तारीख में कम से कम जो हमारी जुडिशरी की तारीख है, बड़े जजेस आए, बड़े गए, कईयों ने अंदर से इस्तीफे भी दे दिए, लेकिन ये इस्तीफा हमेशा हमेशा के लिए याद रखा जाएगा। मैं कोशिश करूंगा कि अगर किसी ने इन अशार की अच्छी तशरीह और भी की हो तो वो मैं कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर ऐड कर दूंगा, आप पढ़ लीजिएगा। मुझे जिस तरीके से समझ आई मैंने आपको समझाने की कोशिश की।
پھر کہتا ہوں اگر کوئی غلطی کمی پیشی کوتاہی ہو گئی ہو اس کے لیے میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. آگے آ جائیں جی. ایک اور ڈیولپمنٹ ہے. وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایک صاحب نے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر یہ کہا کہ عمران خان معافی مانگیں گے, ناک رگڑیں گے تو پھر عمران خان کے جو معاملات ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ سے صحیح ہوں گے, ادروائز عمران خان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات معاملات ٹھیک نہیں ہونے. تو سمینہ پاشا نے ایک بڑا اہم ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ کل کے دانشور ایک ہی سانس میں عمران خان کو تانا مارتے ہیں کہ وہ فوج کی مدد سے اقتدار میں آئے, اور پھر اسی سانس میں کہتے ہیں کہ مقبولیت کے ساتھ قبولیت بھی ضروری ہے, لہٰذا فوج کے سامنے ناک رگڑے اور اس کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کریں. یعنی کہ ایک طرف تو کہتے ہیں کہ جی عمران خان نے فوج کی مدد سے اقتدار حاصل کیا, عمران خان کی اپنی کوئی پاپولیرٹی ہے ہی نہیں ہے, نہ اپنی کوئی عمران خان کی مقبولیت ہے, اور دوسری طرف کہتے ہیں جی عمران خان بے شک بہت زیادہ مقبول ہے لیکن قبولیت نہیں ہے. قبولیت حاصل کرنے کے لیے عمران خان کو ناک رگڑنی پڑے گی, معاملہ طے کرنے پڑیں گے, معافیاں مانگنی پڑیں گی. یہ انہوں نے اپنے ٹویٹ کے اندر لکھا ہے. اور کچھ اور باتیں بھی کی جاتی ہیں, جیسے مثال کے طور پر پاکستان آرمی کے ایکس ڈی جی آئی ایس آئی ہیں جنرل شجاع پاشا اور جنرل ظہیر اسلام, ان کے اوپر عمران خان کو لے کے یہ کہا جاتا ہے جی عمران خان تو فارغ سا بندہ تھا, تانگا پارٹی تھی اس کی, ایک اس کے پاس سیٹ ہوتی تھی. انہوں نے عمران خان کا پروجیکٹ لانچ کیا تھا اور پھر 2018 کے اندر آ کے اس پروجیکٹ کو پاکستان کے اوپر مسلط کر دیا گیا. اب یقین کریں میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ اگر یہ اتنا آسان ہو کسی پروجیکٹ کو لانچ کرنا, تو ابھی حال ہی میں 2 نئی پارٹیز بنی ہیں, ان کی مقبولیت کیوں نہیں ہے؟ اور مزے کی بات, چلیں ان کو بھی چھوڑ دیں, مزے کی بات یہ ہے کہ اگر عمران خان کا اپنا ووٹ بینک نہیں ہے, اپنی مقبولیت نہیں ہے, سارا کچھ نہیں ہے, تو پھر آج پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا ایک بچہ بھی کیوں نہیں اٹھا سکتا؟ آج کیوں پاکستان تحریک انصاف کو ایک کارنر میٹنگ کرنے کی اجازت نہیں ہے, جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ہے, ریلی نکالنے کی اجازت نہیں ہے؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں ناراض مت ہوئیے گا, وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں عمران خان وہ واحد بندہ ہے جس کے اوپر پاکستان کی عوام آنکھیں بند کر کے, اس کے مخالف بھی کہتے ہیں, آنکھیں بند کر کے کہتے ہیں کہ یہ بندہ کرپٹ نہیں ہے, چور نہیں ہے, لوٹا نہیں ہے اس نے ملک کو, باہر جا کر جائیدادیں نہیں بنائی, بلکہ اس بندے نے پاکستان کو شوکت خانم دیا, نمل یونیورسٹی دی, اس بندے نے پاکستان کو القادر یونیورسٹی دی. اس بندے کو جب حکومت ملی تو اس نے سب سے پہلے وہ بندہ جو فٹ پاتھ کے اوپر سوتا تھا اس کا خیال کیا, اس کے لیے اس نے پناہ گاہیں بنائی. اس بندے نے اس بندے کے لیے جس کے پاس روٹی کھانے کے لیے پیسے نہیں ہوتے تھے, اس کے لیے اس نے لنگر خانے کھولے. تو یہ بندہ اس وجہ سے پاکستانی عوام کی آنکھوں کا تارا بنا ہوا ہے کہ یہاں پر تو پہلے ہم نے یہ دیکھا تھا کہ لوگ آتے ہیں, لوٹتے ہیں, چلے جاتے ہیں, لیکن عمران خان نے اس کے برعکس کیا ہے, کیونکہ اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس کو ہرس نہیں ہے, لالچ نہیں ہے پیسے کی, اس نے بہت کچھ دیکھا ہوا ہے. تو یہ وجہ ہے کہ عمران خان کی مقبولیت کم نہیں ہو رہی, بلکہ سزاؤں کے باوجود عمران خان کی مقبولیت بڑھتی جا رہی ہے. بہرحال 8 فروری کو پاکستان کی عوام نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ مقبولیت کتنی اوپر ہے اور کتنی نیچے ہے اور کس کس کی ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد.